पाकिस्तान में और भी बहुत सी जगहों पे जो एजुकेशन सिस्टम चल रहा है स्पेशली साउथ ईस्ट एशिया में ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम कहा जाता है। और ऑब्वियसली 1857 के बाद जब ब्रिटिशर्स यहाँ पे आए तो उन्होंने शुरू किया। अच्छा, मैंने जहाँ तक ये सुना था ये 1857 से पहले ब्रिटिश आ गए थे, वो आ चुके थे, लेकिन जब प्रॉपर्ली इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी लॉन्च की और अपना यहाँ पे डिक्लेयर किया पूरे बड़े सगीर में अपनी हुकूमत। अच्छा, मैंने जहाँ तक ये वाक़या सुना कि जब ब्रिटिशर्स यहाँ पे आए ना तो उन्होंने सबसे पहले सर्वे करवाया अपने लोगों से कि जाओ ज़रा पूरे बड़े सगीर में चेक करके आओ कि यहाँ की यूथ जो है ना वो क्या करती है, उनका एजुकेशन सिस्टम कैसा है, काम शाम क्या करते हैं, उनकी रूटीन्स क्या हैं। वो सर्वे करके जब रिपोर्ट उनके पास पहुँची काफ़ी दिनों के बाद, तो सर्वे में लिखा गया बाकायदा, उनके जितने भी सर्वेयर्स थे और रिसर्चर्स थे उन्होंने बताया कि यहाँ पे उन्होंने किसी यूथ को फारिग बैठा नहीं देखा। हर कोई ना कोई लड़का जो है ना वो कोई चौंक में नज़र नहीं आएगा आपको फारिग फिरता हुआ बैठा हुआ, वो कोई ना कोई काम कर रहा है, सुबह उठता है काम पे जाता है, कोई ना कोई हुनर किसी ना किसी, हर बंदे के पास कोई ना कोई हुनर है, वो कोई आर्ट कर रहा है, कोई क्राफ्ट कर रहा है, कुछ ना कुछ कर रहा है हाथ के साथ जी। तो वो उन्होंने कहा अच्छा उसको कैसे काउंटर किया जाए। फिर उन्होंने ये अपना एजुकेशन सिस्टम 33% वाला स्कूलिंग सिस्टम लॉन्च किया और सबज़ बाग दिखाया कि जी आप एजुकेट हों, आप इंग्लिश सीखेंगे, आपको नौकरियां मिलेंगी, सरकारी दफ्तर डेवलप किए, सरकारी नौकरियां निकाली। तो लोगों को पहचान दे के वो 33 नंबर वाला जो हम बात कर रहे थे वो ये बेसिकली उसके बिहाइंड ये लॉजिक थी और ये उनकी साइकी थी कि इनको 33% पे रखा जाए, 100 में से 33 वाला जो है पास होगा, मतलब उनका टारगेट ही लो कर दिया। हालांकि अभी आप जाके ताकि उनका जो बार है वो इतना लो हो जाए कि वो क्या सिर्फ हमने 33% तक जाना है, बस हमारा काम चल जाएगा। और स्किल्स से सबको हटा दिया गया। अब आप देखें थरों पे लोग उसके बाद बैठना शुरू हो गए, स्किल्स ख़त्म होती गई और 33% भी हम लोग फिक्स हो गए। हालांकि अगर ये ब्रिटिश खुद लेके आए थे तो उनके अपने मुल्क में जाके देख लें, वहाँ पे ये 33 वाली बार है ही नहीं। मैं यहाँ वहाँ हायर है, वो हायर है 50%। उसकी रीज़न अब मैं जो प्रैक्टिकली अभी चूँकि मेरा पिछले तकरीबन 20 ईयर्स ऑलमोस्ट 20 ईयर्स हो चुके हैं एजुकेशन सिस्टम में, स्कूलिंग के बाद यूनिवर्सिटी लेवल पे मैं पढ़ा चुका हूँ। मैं ये जो नोट करता हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है स्टूडेंट्स का अपने देख के, हमारे यहाँ पे जो वो स्टूडेंट्स जिनकी बात हो रही थी बैक बेंचर्स की, या वो जो क्लास में ज़रा लो ग्रेड के होते हैं, वो बेचारे स्ट्रगल कर रहे होते हैं, अपने अंदर तो स्ट्रगल कर रहे होते हैं ना, इवन पास होने की स्ट्रगल कर रहे होते हैं बड़ी मुश्किल से। अगर वो 2 CGPA लेके या 2.5 CGPA लेके आउट ऑफ 4 ग्रेजुएट हो भी जाते हैं, डिग्री ले जाते हैं, सप्लियाँ लेते हुए 8-10 सप्लियाँ ली फिर क्लियर करते हुए। वही बच्चा जब मास्टर्स में एडमिशन लेता है UK में, यूरोप में या अमेरिका में, वो विद इन द टाइम लिमिट और A ग्रेड के साथ मास्टर की डिग्री लेके आता है विदाउट एनी सप्ली। तो फिर सिस्टम का फ्लॉ हुआ, यहाँ का बच्चे में तो नहीं फ्लॉ हो ना, वो यहाँ पे वो बेचारा मर के पास हो रहा है, सप्लियाँ लेके अपनी डिग्री कंप्लीट कर रहा है, बड़ी मुश्किल से 2 CGPA उसने अपना मेंटेन किया है। वहाँ जाता है वो 2 साल के अंदर डिग्री भी पूरी करके आ जाता है और अच्छे नंबर्स के साथ। नहीं, मगर आपकी बात थोड़ी सी इसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट या कॉन्ट्रडिक्शन ये आ रही है कि अगर गोरे ने इधर आके, ब्रिटिश ने इधर आके 33% के ऊपर करके इंटेलेक्चुअली हमारा बार लो इसलिए किया कि हमारे में ज़्यादातर, हर एक तो नहीं मगर ज़्यादातर बस 33% तक पहुंच जाए, बस यही उसके ज़हन में हो कि बस इधर। और अपने मुल्क के अंदर उन्होंने उसको 50, 60, 70% पे रखा ताकि पास होने के लिए बंदे ज़्यादा मेहनत करें। अभी बात कर रहे हैं तो फिर ये बात कैसे सेंस मेक करेगी कि इधर का जो बच्चा मसलन इस सिस्टम के अंदर सब्जेक्ट्स के अंदर फेल हो रहा है मगर उधर जाके पास हो रहा है, क्योंकि श्योरली इधर के सिस्टम में, एजुकेशन सिस्टम में पास होना आसान है, उधर के एजुकेशन सिस्टम में प्रोग्रेस करना, पास करना मुश्किल है। लिहाजा उधर के सिस्टम में से जो बच्चा गुजरे वो इंटेलेक्चुअली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा एज अपोज टू इधर। अच्छा, मेरा मतलब ये था मैं करिकुलम वाइज ना, करिकुलम का मेजर फ़र्क है। यहाँ पे तो एक तो टारगेट कम दे दिया ना कि आपने बस यहाँ तक रहना है, इससे ऊपर की आगने की सोचनी भी नहीं है। वहाँ पे स्ट्रगल एक तो मिली कि मैंने पास होना है तो मुझे एटलीस्ट 50% तक मार्क्स लेने पड़ेंगे। दूसरा उसको टारगेट, वहाँ पे एजुकेशन करिकुलम इस तरह का है कि जैसा हमारे यहाँ पे है कि टेस्ट का सिस्टम है, एग्जामिनेशंस का सिस्टम है और कॉम्प्लेक्स किस्म का एग्जामिनेशन सिस्टम रखा हुआ है।
اور اس کے لیے وہ اکیڈمی بھی جا رہا ہے, اسکول بھی جا رہا ہے, لیکن وہاں پہ بیسکلی لرننگ کا سسٹم بھی ڈفرینٹ ہے. وہ آپ کا بھی ایکسپیرینس ہے. وہاں پہ نہ ایگزامینیشن کا اس طرح سے, ایون وہاں پہ اوپن بک پیپر بوس ہیں, پریکٹیکل بیسڈ لرننگ وہاں پہ ہے. تو وہاں کا میرا خیال ہے پروسیس اس طرح کا ہے کہ انسان کو لرننگ زیادہ کرواتا ہے اور اسٹرگل اس کی اتنی نہیں لگتی جتنا میں وہ سکسیس کر. آئی تھنک میں اس میں نا تھوڑا سا فیئر ہونا پڑے گا. میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں, آپ غلط نہیں کہہ رہے, میں آپ کی بات سے اتفاق بھی کچھ حد تک کرتا ہوں, مگر میں ایک پوائنٹ آؤٹ ضرور کرنا چاہتا ہوں. آئی تھنک جب برٹش ادھر آئے ہیں نا تو انہوں نے آ کے دیکھا ہے ہندوستان کے اندر یہ جو مثلا پورا پاک و ہند کا یہ جو خطہ ہے, انہوں نے دیکھا ادھر تو انگلش بولتے نہیں, انگلش تو برٹش لے کے آئے ہیں نا, گورے لے کے آئے ہیں, انگلش بولتے نہیں ہیں. تو انہوں نے بیسکلی 200 بندے کے ساتھ پورے اس خطے پہ راج کیا, ٹھیک ہے, اور کس طرح ڈیوائڈ اینڈ رول. یہ میں آپ کو بڑا ایک, اور اس میں تھوڑا سا خطرہ یہ ہوتا ہے اگر آپ بڑی چیز کو یکدم اس طرح سمرائز کریں کہ کافی چیزیں اوور لک ہو جاتی ہیں, مگر ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. تو انہوں نے ڈیوائڈ اینڈ رول کے تھرو کنٹرول کر لیا ساروں کو, ٹھیک ہے, ایجوکیشن سسٹم سے لے کے ہیلتھ کیئر سسٹم, اس کے ساتھ ساتھ ریلوے ٹرانسپورٹ سسٹم, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہماری ابھی تک بھی یہ ہمارا فیلئر ہے, ان کا فیلئر نہیں ہے کہ ہمارا ٹرانسپورٹ سسٹم اپ گریڈ نہیں ہوا, ہمارا ہیلتھ سسٹم اپ گریڈ نہیں ہوا, ہمارا جناب ایجوکیشن سسٹم اپ گریڈ اس طرح نہیں ہوا. اپنی ترجیحات, اپنی ریکوائرمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم ابھی بھی اسی آن لیگل سسٹم بھی اسی مثلا جو ایک پریسیڈنٹ, جو ایک بیس ہمیں اس وقت انہوں نے بنا کے دی, اسی کے مطابق ہی مثلا بیس پیٹ کے مثلا وہ ریڑھ کھیڑ کے ہم چل رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم دیٹس ناٹ دیئر فیلئر, وہ ہمارا فیلئر ہے. تو جب انہوں نے 33% اگر رکھا بھی ہے, اس پہ مزید ریسرچ کرنی پڑے گی آئی سپوز, مگر جو آپ کی ساری بات سے میرے اندر جو بات اٹھ رہی ہے وہ میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. اگر 33% انہوں نے رکھا بھی ہے تو شاید اسی لیے رکھا ہے کہ بھئی اگر ان کو 50-60% پہ ابھی لگایا, مقصد تو یہ تھا نا کہ ان کو اپنے ایجوکیشن سسٹم میں سے گزار کے ہم نے اپنی مٹھی میں کرنا ہے. تو اگر ان کو ہم نے 50-60 ریگرس اسٹینڈرڈ رکھ دیا جس طرح ان ملکوں میں ہے, ان کو تو انگلش بھی نہیں آتی, ان کو تو وہ سسٹم میں سے اتنا عرصہ بھی نہیں ہوا گزرتے ہوئے, تو نیا سسٹم ہے چلو ذرا اسٹینڈرڈ لو رکھ دیتے ہیں تاکہ یہ ڈسلوژن نہ ہو جائیں, ڈی موٹیویٹ نہ ہو جائیں, ڈی مورلائز نہ ہو جائیں, پاس ہو کے ریڑھ کھیڑ کے آگے چل. مگر 200-300 سال میں ایسے ہوا نہیں. مگر میں ویسے کہہ رہا ہوں, علی گڑھ یونیورسٹی بھی آپ دیکھیں, ایگزامپل جہاں انہوں نے ہم لوگوں نے آ کے اپنی ریکوائرمنٹس کے مطابق اس کو کیا, اور وہ مثلا ون آف دا بیسٹ ان دا ریجن. بٹ دا پوائنٹ از یہ ہمارا فیلئر ہے کہ ہم وہ 33% کو لے کے ادھر ہی اسٹاک ہو گیا, ہمیں تو اس سے آگے جانا چاہیے تھا. تو اس کے اندر ہم ان کو بلیم نہیں کر سکتے اور کرنا بھی نہیں چاہیے. مگر ایک بات ہے, 1857 کے اندر ایک ایسا کام ہوا. اب دیکھیں نا, اب آپ یہ کہیں نہیں جی یہود و نصارہ ہیں وہ ہمارے دشمن ہیں, وہ ایک الگ گفتگو ہے, آئی تھنک کسی اور پوڈ کاسٹ کے لیے کرتے ہیں. برٹش کو کیا مسئلہ ہے ہمارے ساتھ؟ ہم نے کوئی ان کے گھر پہ حملہ کیا تھا, ہم نے کوئی ان کا نقصان کیا ہے, کوئی دشمنی ہے ان کی ہمارے ساتھ؟ نہیں, یہ بات نہیں ہے. the world is not black and white, ٹھیک ہے. اٹس ورلڈ, جو حقیقت ہے نا وہ عموماً گرے کے اندر ہے, نیوانسز کے اندر آپ کو کافی چیزیں ملتی ہیں جو بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتی. تو اٹ واز ایکچولی اے اسٹرگل آف پاور, اور پاور آتی ہے جب آپ اپنے سبجیکٹ کو فلی طور پہ کنٹرول کرتے ہیں. دی برٹس ور ناٹ انٹرسٹیڈ, ٹھیک ہے, کہ انہوں نے جناب ہماری زندگی کو بہتر کرنا. انہوں نے اگر ریلوے سسٹم کیا ہے تو اسی لیے کیا ہے کہ وہ اپنی بندوقیں ادھر سے اٹھا کے ادھر لے کے جانا چاہتے تھے, بیچ میں ہمارا بھی کام ہو گیا. انہوں نے اپنا کلونیل سسٹم, دے ور کالونائزرز, امپیریل پاور ہے یہ تھی آئی سپوز, وہ ہمیں کنٹرول, ہمیں ڈومینیٹ کرنے آئے تھے. انہوں نے ہمارے کلچر, ہماری تہذیب, ہمارے دین, ہر چیز کو اپنی, ہماری ویلیوز فنڈامنٹلی ان کو ریپلیس کرنا چاہا ہے اور ہمیں ایک ماڈل دیا. آگے یہ ہمارا فیلئر ہے کہ ان سے آزاد ہو کے بھی ہم ان کے غلام رہے ہیں, کیونکہ ہم ادھر آزاد نہیں ہوئے, نہیں آزاد ہوئے, ہم کمپلیکسز کے اندر دب گئے.